अफ्रीकी बाशिंदे अपने अपने मामूलात में मसरूफ थे। मुख्तलिफ किस्म की दिलचस्पियां देखने में आ रही थीं। मैं एक दरिया के साहिली इलाके में जा निकला। उस दरिया के बारे में ये तो नहीं मालूम हो सका कि वहाँ किस नाम से मशहूर है, लेकिन ये अंदाजा हो गया था कि कोई बड़ा ही दरिया है। दरिया में छोटी बड़ी कश्तियां बार बर्दारी और दूसरे कामों में मसरूफ थीं। कयाम के लिए कोई जगह तलाश करने की कोशिश की तो दरिया ही के किनारे एक ऐसी जगह नजर आ गई जो घास फूस की बनी हुई थी। खासे वसीओ अरीज अहाते में थी और उस पर अंग्रेजी में होटल लिखा हुआ था। अंग्रेजी जबान यहाँ काम आ गई। उस होटल में दाखिल होकर मैं एक बेंच पर जा बैठा और वेटर ने मेरे सामने मेरी तलब करदा अशिया लाकर रख दी। मैंने उसे पूछा कि क्या यहाँ कयाम का बंदोबस्त भी हो सकता है, तो उसने जोर जोर से गर्दन हिलाते हुए टूटी फूटी अंग्रेजी जबान में मुझे हिसाब किताब समझाने की कोशिश की। मैंने उसके हाथ पर चंद करेंसी नोट रख दिए और उससे फरमाइश की कि वो मेरे लिए रिहाइश की जगह मुंतखब करे। वेटर नोट लेकर चला गया और थोड़ी देर के बाद मेरे पास आ खड़ा हुआ। उसका मतलब समझने में मुझे दिक्कत नहीं हुई। घास फूस की बनी एक खूबसूरत सी झोंपड़ी में मुझे पहुंचा दिया गया, जहां बिस्तर भी लगा हुआ था। इस दिलचस्प जगह को मैंने बड़ी पसंदीदगी की निगाहों से देखा, क्योंकि ये सब गरीब लोगों की काविशें थीं जो पेट भरने के लिए की गई थीं। मेरे लिए यही जगह उम्दा थी। ये दिन मैंने उसी पुरसुकून जगह गुजारा और अपने तौर पर बहुत से फैसले करता रहा। दरअसल मुझे किसी ऐसे सयाहों की टोली की तलाश थी जो मेरे पसंदीदा रास्तों से सफर करे, फिर किसी भी जगह उनका साथ छोड़ सकता था। लेकिन कम से कम मुम्बार्डो से निकलते हुए मैं किसी किस्म के शक व शुबे से बचना चाहता था। दूसरा दिन मेरी इस ख्वाहिश की तकमील का दिन साबित हुआ। तकरीबन 10 बजे थे और मैं जौ के पानी, पनीर और खास किस्म की डबल रोटी का नाश्ता करके बाहर निकला ही था कि एक खुश लिबास शख्स पर मेरी निगाह पड़ी जो पतलून और कमीज में मलबूस था, लेकिन चेहरे से एशियाई नजर आता था। बाजू बहुत मजबूत और बदन कसरती था। बड़ी बड़ी खान बहादुर टाइप मूछें। मैं बेख्तियार उसकी जानिब बढ़ गया और उन लोगों की भीड़ में जा खड़ा हुआ जो उसके गिर्द जमा थे। तब मुझे अंदाजा हुआ कि वो अफ्रीका के अंदरूनी इलाकों में जाने के लिए मजदूर भर्ती करने निकला है, और फौरन ही मेरे जहन के कई खाने खुल गए। मैं लोगों के हुजूम में जगह बनाता हुआ उसके करीब पहुंच गया। फिर मैंने शुस्ता अंग्रेजी जबान में उससे कहा, जनाब आली, आपकी इस जरूरत को पूरा करने के लिए मैं अपनी खिदमत भी पेश करता हूँ। इस शुस्ता अंग्रेजी पर खान बहादुर किस्म का आदमी चौंक कर मेरी जानिब मुतवज्जे हुआ। फिर बगौर मुझे देखता हुआ बोला, तुम मजदूरों के साथ? मेरा मतलब है मजदूर की हैसियत से मेरा साथ दे सकते हो। मैंने कहा, क्यों नहीं जनाब। बोला, लेकिन तुम कौन हो? मुझे तो शक्ल सूरत से एशियाई बाशिंदे मालूम होते हो। मैंने कहा, जी हाँ, एशियाई बाशिंदा था, लेकिन इतना अरसा गुजर गया कि अब मुझे एशिया भी याद नहीं रहा। वो बोला, ठीक है, अगर तुम मेरे साथ अफ्रीका के अंदरूनी इलाकों का सफर करना चाहते हो तो मैं तुम्हें अपने एक साथी की हैसियत दे सकता हूँ। बराह करम इस तरफ आ जाओ। उस शख्स ने मुझसे ज्यादा सवालात न किए और मुझे एक समत खड़ा कर दिया जहाँ 4 अफ्रीकी आदमी पहले से मौजूद थे। उसके बाद उसने मजीद 2 आदमियों का इंतखाब किया और फिर हाथ उठाकर दूसरे लोगों से कहा कि उसकी जरूरत पूरी हो चुकी है। गोया इस वक्त उसके पास कुल 6 अफराद थे, जिनमें एक मैं भी था। उसने हमें अपने साथ आने का इशारा किया और फिर एक बड़ी लैंड रोवर की जानिब बढ़ गया। लैंड रोवर इंतहाई शानदार और मजबूत किस्म की थी। उसने खुद ही ड्राइविंग सीट संभाल ली थी और वो उसे चलाता हुआ एक ऐसे हिस्से में आ गया जहां दरमियाने तर्ज के छोटे छोटे मकानात बने हुए थे। इन मकानात के बारे में पहले मुझे मालूम नहीं था, लेकिन जहां पहुंचकर मुझे मालूम हुआ कि उन्हें किराए पर हासिल किया जा सकता है। उसने हमें एक मकान के अहाते में दाखिल होने के लिए कहा। लैंड रोवर को बाहर ही खड़ा करके लॉक कर दिया गया था। मकान में 3 कमरे एक कतार में बने हुए थे और बाहर एक बड़ा सा अहाता था जिसके एक हिस्से में चौड़ा छप्पर पड़ा हुआ था और उस छप्पर के नीचे भद्दी लकड़ियों की कुर्सियां और मेज बिछी हुई थी। वो शख्स हमें लिए हुए उस छप्पर के नीचे गया। उसने हमें बैठने की पेशकश की। अफ्रीकी मजदूरों ने कई बार मुतहज्जराना निगाहों से मुझे देखा, लेकिन उन निगाहों में कोई ऐसी बात नहीं थी जो परेशान कुन होती। अभी तक हमारे दरमियान कोई गुफ्तगू नहीं हुई थी। तब उस शख्स ने उन लोगों से कहा, मैं आप लोगों से अपना तारुफ करा दूं। आप में से कम 3 अफराद ऐसे हैं जो अंग्रेजी जानते हैं। उसने एक अफ्रीकी की तरफ उंगली उठाकर कहा, मिस्टर तुम और तुम और तुम। तीसरा इशारा मेरी जानिब था। तुम लोग अपने इन बाकी साथियों को मेरा मफहूम समझा सकते हो। मैं तुमसे कह रहा था कि पहले मैं तुमसे अपना तारुफ करा दूं। मेरा नाम सिराजुद्दीन है। पहले किसी जमाने में नवाब था, अब सिर्फ सिराज हूँ। जड़ी बूटियों से दिलचस्पी रखता हूँ और कुछ खास बूटियों की तलाश के सिलसिले में अफ्रीका की जानिब सफर किया है। दोस्तों, मैं तुम्हें सबसे पहली बात ये बता दूं कि न मुझे अफ्रीका के हाथियों के सफेद दांतों की तलाश है, न मेरे पास किसी खजाने का नक्शा है, और न ही मैं सोने के हुसूल का ख्वाहिशमंद हूँ। तुम लोगों को मैं तुम्हारी यूनियन के मुतय्यन करदा मुआवजे अदा करूंगा
اور اس کے لیے کم از کم 6 ماہ کا حساب کتاب یہیں اسی جگہ کر دوں گا۔ اس دوران یا تو ہماری واپسی ہو جائے گی، یا اگر مزید کچھ وقت لگ گیا تو پھر واپس آنے کے بعد جتنا بھی وقت لگا ہوگا اس کے معاوضے کی ادائیگی ماں انعام کے کر دی جائے گی۔ افریقہ کے اندرونی علاقوں میں اگر تمہیں کوئی خزانہ دستیاب ہو جائے، ہاتھی دانت کے ذخائر تمہارے ہاتھ لگ جائیں، یا سونے کے انبار اور ہیرے تمہیں مل جائیں، تو ان میں میرا کوئی حصہ نہیں ہوگا، وہ سب تمہاری ذاتی ملکیت ہوں گے۔ اور اگر میں ان میں سے ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی مانگوں تو تمہیں اختیار ہوگا کہ تم مجھے قتل کر دو۔ میرا مقصد سمجھ رہے ہو نا؟ میں یہ نہیں چاہتا کہ تم لوگ اپنے دلوں میں تجسس لے کر میرے ساتھ سفر کرو۔ ہاں، جو جڑی بوٹیاں میں حاصل کروں گا ان میں سے جس جڑی بوٹی کی ضرورت تمہیں ہوگی وہ میں تمہارے حوالے ضرور کروں گا۔ یہ ہے تمام صورتحال جس کے تحت تمہیں میرے ساتھ سفر کرنا ہے۔ آگے فیصلہ کرنا تمہارا کام ہے۔ میں نے تمہارا انتخاب ضرور کر لیا ہے، لیکن اب بھی اگر تم چاہو تو اس بے کشش کام سے انکار کر سکتے ہو۔ سراج الدین کی شخصیت کافی دلچسپ اور دلکش تھی، مجھے اس کی گفتگو پسند آئی تھی۔ باقی 2 افریقی جو انگریزی جانتے تھے اس کی باتوں کا مفہوم سمجھ گئے تھے۔ ان میں سے ایک نے اپنے ساتھیوں کو افریقی زبان میں اس گفتگو کی تفصیل بتائی اور وہ لوگ اپنی زبان میں کچھ کہتے ہوئے گردن ہلانے لگے۔ تب ان میں سے ایک افریقی نے کہا، ہمارے تمام ساتھی آپ کی یہ پیشکش منظور کرتے ہیں جناب، اور ہماری تمام وفاداریاں آپ کے ساتھ ہیں۔ 6 مہینے کا ایڈوانس ہمارے لیے بہت دلچسپی رکھتا ہے، اور اس کے بعد ہم پوری دل جمعی سے اپنے فرائض انجام دینے میں مصروف ہو جائیں گے۔ نواب سراج الدین نے ان لوگوں سے آرام کرنے کے لیے کہا اور پھر اندرونی حصے میں چلا گیا۔ میں بھی ان مزدوروں کے ساتھ ہی تھا۔ ہم میں سے کسی نے ایک دوسرے سے متعارف ہونے کی کوشش نہیں کی۔ تھوڑی دیر کے بعد نواب سراج الدین اپنی اس اقامت گاہ سے باہر نکلا تو 2 افراد اس کے ساتھ تھے، ایک لڑکی اور ایک نوجوان آدمی جو اچھے تنوتوش کا مالک تھا لیکن شکل سے کسی قدر احمق نظر آتا تھا۔ لڑکی کو دیکھ کر میں بری طرح چونک پڑا۔ برف پر اس وقت جب میں گولڈین کو ٹھکانے لگانے کے بعد واپسی کا سفر کر رہا تھا اسی لڑکی سے میرا ٹکراؤ ہوا تھا، لیکن اس وقت چونکہ میں نے چہرے پر ہلکا سا میک اپ کیا ہوا تھا تاکہ میری شکل فوراً پہچان نہ لی جائے، اس لیے لڑکی مجھے پہچان نہ سکی۔ البتہ میں نے بخوبی اسے پہچان لیا۔ نواب سراج الدین ہمارے نزدیک پہنچ گیا، پھر اس نے دوستانہ انداز میں کہا، دوستو، میرے دعوے کی تصدیق میرے ان 2 ساتھیوں سے بھی ہو جاتی ہے۔ یہ میری بیٹی دل نشیں ہے اور یہ میرا سیکرٹری طاہر۔ ہم صرف 3 افراد ہیں۔ ضروریات زندگی کی تمام چیزیں میں نے اپنی سمجھ کے مطابق حاصل کر لی ہیں۔ اس لینڈ روور سے ایک چھوٹا سا ٹریلر بھی منسلک کر دیا جائے گا جس میں تم لوگوں کے آرام کا بندوبست ہوگا۔ باقی تمام چیزوں کی فہرست بھی تمہارے سامنے پیش کر دوں گا۔ مجھے قدم قدم پر تمہارے مشوروں کی ضرورت رہے گی اور اب تم لوگ مجھ سے اپنا تعارف کرا دو۔ افریقیوں نے اپنے اپنے نام بتائے، میں نے اپنا نام بھی ٹونی پارکر ہی بتایا۔ اس نے تعجب سے کہا، گویا تم ایشیائی عیسائی ہو۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا، بس مسکرا کر خاموش ہو گیا۔ اس کے بعد سراج الدین ہمیں اپنی ان تمام چیزوں کی تفصیلات بتانے لگا جو اس نے اس سفر کے لیے حاصل کی تھیں۔ افریقی نژاد لوبو نے ان میں کچھ چیزوں کا اضافہ کر دیا۔ لوبو افریقہ کے ان علاقوں میں کئی بار سفر کر چکا تھا، انگریزی اچھی طرح نہیں جانتا تھا لیکن کام چلانے والی انگریزی سے اچھی طرح واقف تھا اور اپنا مفہوم ادا کر لیتا تھا۔ بہرحال چونکہ اس نے وہ ساری چیزیں درست بتائی تھیں، چنانچہ سراج الدین نے ان کا معقول انتظام کر لیا۔ اسی رات وہ افریقہ کے اس حصے کے نقشے لے کر بیٹھ گئے جن کے ذریعے سفر کرنا چاہتے تھے۔ میں نے ان نقشوں پر خصوصی توجہ دی تھی اور یہ دیکھ کر میری دلچسپی کچھ اور بڑھ گئی تھی کہ مسٹر سراج الدین نے میرے ترتیب دیے ہوئے نقشوں سے بہت زیادہ فاصلہ نہیں رکھا تھا اور یہ راستے مخصوص حد تک اسی سمت میں چلے جاتے تھے جدھر میں جانا چاہتا تھا۔ ایک خاص حد کے بعد ہماری منزل میں کچھ تبدیلی ہوتی تھی، لیکن بعد میں یہ میرا کام تھا کہ سراج الدین سے چھٹکارا حاصل کر کے اپنی منزل کی جانب سفر کروں۔ رات بآسانی گزر گئی اور صبح سراج الدین نے اپنی روانگی کا اعلان کر دیا۔ سب لوگوں کو تیار ہونے کی ہدایت کر دی۔ صورت حالات میرے لیے مکمل طور پر اطمینان بخش تھی۔ میں اپنے آپ کو نمایاں نہیں کرنا چاہتا تھا اس وقت تک جب تک کوئی خاص ضرورت پیش نہ آ جائے۔ سائیکا مائلر کو ٹرانسمیٹر پر مخاطب کر کے اب اس سلسلے میں آخری ہدایات دینا تھیں اور اس کے بعد افریقہ میں لائن آف کروزل کی جانب سفر کا آغاز کرنا تھا۔ چنانچہ میں نے موقع پا کر اسی رہائش گاہ کے ایک سنسان گوشے سے سائیکا مائلر کو مخاطب کیا اور چند ہی لمحے بعد اس سے رابطہ قائم ہو گیا۔ میں نے کہا، کیا تم پروگرام کے مطابق اپنی تیاریاں مکمل کر چکی ہو سائیکا؟ وہ بولی، بالکل مکمل چیف۔ اب سارے ہی معاملات میں آپ مجھے کمزور نہیں پائیں گے۔ میں محسوس کر چکی ہوں کہ ایلی کی حماقتوں سے آپ ہم سے کس قدر بددل ہو گئے ہیں، کیونکہ ایلی نے جلد بازی کر کے ذرا سا کام بگاڑ دیا تھا۔ جو کچھ ہو چکا ہے میں اس کی تلافی نہیں کر سکتی، لیکن وعدہ کرتی ہوں
کہ آئندہ آپ کو کسی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ میں نے کہا شکریہ سائقہ، بہرحال جو گزر گیا ہے اس کے بارے میں سوچنا حماقت ہے، آئندہ کے لیے تمہیں مکمل طور پر احتیاط کرنا ہوگی۔ میں یہاں ایک ایشیائی شخص کے پاس ہوں جو افریقہ کے اندرونی حصے میں کچھ خاص قسم کی جڑی بوٹیوں کی تلاش میں جانا چاہتا ہے۔ میں نے اس کے پاس ایک مزدور کی حیثیت اختیار کر لی ہے اور اس انداز میں میرا سفر انتہائی اطمینان بخش ہے۔ ہم انہی راستوں پر سفر کر رہے ہیں سائقہ جن کا انتخاب ہم نے خود کیا تھا۔ ویلی کولی نامی ایک جگہ پر جا کر تھوڑے سے راستے بدل جائیں گے، لیکن وہاں تک کا سفر خاصا طویل ہے، اس لیے ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ کیا تمہیں اس کا اندازہ ہے سائقہ کہ جن راستوں کا انتخاب کیا گیا ہے وہ افریقہ کے روایتی وحشت ناک راستے نہیں ہیں، بلکہ ہمیں ان پر سفر کرتے ہوئے خاصی آسانیاں رہیں گی؟ سائقہ نے کہا ہاں، کیرائل کا یہی کہنا ہے۔ کیرائل کے نقشوں میں جو تبدیلیاں تم نے کی ہیں مسٹر علی، میں نے کیرائل سے اس کے بارے میں مشورہ کیا تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ یہ تبدیلی بہت ہی مناسب ہے اور اس طرح سفر میں بے شمار آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ علی، جو کچھ تم کر رہے ہو ہم میں سے کسی کو اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ میں نے کہا شکریہ سائقہ، بس اب راستے ہی میں ہماری ملاقات ہوگی، بہتر ہے کہ تم ہم سے آگے نکل جاؤ اور اس کے بعد ہم ایک دوسرے کو اپنے راستے سے آگاہ کریں۔ وہ بولی اوکے چیف، میں آپ کی ہدایت پر عمل کرتی رہوں گی، لیکن زیادہ لمبا سفر نہیں کروں گی، اس وقت تک جب تک عقب سے آپ کے پہنچنے کی اطلاع نہ مل جائے۔ میں نے کہا اوکے اور سلسلہ منقطع کر دیا۔ نواب سراج الدین ایک نرم خو طبیعت انسان تھے، اپنی شاندار شخصیت کے باوجود ان کے اندر انکساری تھی۔ نرم لہجے میں ہر شخص سے پیش آتے تھے، لیکن میں نے یہ اندازہ بھی لگا لیا تھا کہ اگر یہ شخص کسی سے بددل ہو جائے تو اس کے لیے کافی خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ افریقی مزدور تندرست و توانا اور چاق و چوبند تھے۔ نواب سراج الدین نے ان کے ساتھ ساتھ مجھے بھی معاوضے کی ادائیگی کر دی تھی، چنانچہ میں بھی ممنونیت کا اظہار کر رہا تھا۔ جو لباس میں نے استعمال کیا تھا وہ خاکی رنگ کی مضبوط زین کا تھا اور اس میں میری شخصیت مزدوروں جیسی ہی لگتی تھی، لیکن کئی بار میں نے دلنشیں اور طاہر کو اپنی طرف اشارے کر کے کچھ باتیں کرتے ہوئے محسوس کیا۔ بظاہر یہی اندازہ ہوا تھا مجھے کہ وہ میری شخصیت پر کچھ تبصرے کر رہے ہیں، لیکن یہ کوئی قابل تشویش بات نہیں تھی۔ ممبارڈو چھوڑ دیا گیا تھا۔ لینڈ روور میں نواب سراج الدین، ان کی بیٹی دلنشیں اور سیکرٹری طاہر تھے۔ طاہر ہی لینڈ روور ڈرائیو کر رہا تھا۔ پیچھے ٹریلر لگا دیا گیا تھا جس میں ہم 6 مزدوروں کے لیے فرش پر بستروں کا بندوبست تھا۔ ٹرالر میں چاروں طرف کھڑکیاں لگی ہوئی تھیں، انہی میں ہمارے لیے ضروریات زندگی کا بندوبست کر دیا گیا تھا اور عام حالات میں ہمیں لینڈ روور تک جانے کی ضرورت نہیں تھی۔ ٹریلر میں ایک چھوٹا سا سٹور بھی تھا جو اس کی چھت کے پاس بنا ہوا تھا، اس میں بہت ساری چیزیں بھری ہوئی تھیں، ڈیزل کا بہت بڑا ذخیرہ بھی تھا۔ غرض سراج الدین نے بظاہر کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ مجھے یہ خوشی تھی کہ اس سفر کے لیے مجھے خصوصی انتظامات نہیں کرنا پڑے تھے۔ سفر جاری تھا۔ ممبارڈو کی آخری عمارت بھی پیچھے رہ گئی اور ہم ویران حصے میں نکل آئے۔ چاروں طرف پتھریلی زمین نظر آ رہی تھی، چٹانوں کا ایک عظیم سلسلہ نگاہ کی آخری حد تک پھیلا ہوا تھا اور یوں محسوس ہوتا تھا جیسے یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پتھریلے راستوں پر سفر کرتے ہوئے مسلسل جھٹکے بھی لگ رہے تھے جس سے یہ سفر خاصا تکلیف دے رہا۔ بالآخر سورج چٹانوں کے عقب میں ہی کہیں روپوش ہو گیا اور ہم نے ایک جگہ قیام کر لیا۔ دن میں شدت کی گرمی رہی تھی لیکن رات اسی شدت سے ٹھنڈی ہوتی جا رہی تھی، چنانچہ ضروریات زندگی سے فارغ ہو کر کمبلوں میں لپٹ کر سونا پڑا اور ساری رات خاصی سردی لگتی رہی۔ پہلے تو یہ سوچا تھا کہ باہر کھلی جگہ میں سوئیں گے، لیکن سردی کی شدت دیکھتے ہوئے ٹریلر میں آرام کرنے لیٹ گئے۔ لوبو کے ایک ساتھی نے پودینے کی چائے تیار کی۔ ابلے ہوئے پانی میں سوکھے ہوئے پودینے کی پتیاں اور شکر جس قدر مزیدار ثابت ہوئیں اس کا تصور تک نہیں تھا۔ میں نے زندگی میں پہلی بار اس قسم کی چائے پی اور اتنا لطف آیا کہ بیان سے باہر ہے۔ بقیہ رات اسی طرح گزر گئی۔ دوسری صبح سردی ختم ہو چکی تھی۔ سراج الدین نے ہمیں ضروریات زندگی سے فارغ ہو کر تیار ہونے کے لیے کہا اور تقریباً 9:15 بجے لینڈ روور سٹارٹ ہو کر آگے بڑھ گئی۔ دلنشیں، طاہر اور سراج الدین لینڈ روور میں تھے، باقی سب لوگ پیچھے ہی تھے۔ میں ابھی منظر عام پر آ کر ان لوگوں میں کوئی مقام حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرنا چاہتا تھا، حالانکہ یہ میرے لیے مشکل نہ ہوتا، مگر اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی۔ چٹانوں کا یہ تکلیف دہ سفر دوپہر کو تقریباً 2:30 بجے تک جاری تھا اور اس کے بعد ہم ایک آبادی کے نزدیک پہنچ گئے۔ کھجوروں کے درخت دور ہی سے نظر آ رہے تھے۔ ہم نے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ درختوں کے جھنڈ میں سے جھانکتی ہوئی مٹی کی شکستہ دیواریں اور چٹانیں کاٹ کر بنائے ہوئے مکانات بہت عجیب لگ رہے تھے۔ ہم نے اس آبادی کے قریب قیام کیا۔ یہاں کے باشندے غیر مہذب نہیں تھے، پورا لباس استعمال کرتے تھے اور اندر آبادی میں بازار وغیرہ بھی نظر آ رہے تھے، لیکن ہم نے آبادی میں داخل ہونے کی کوشش نہیں کی تھی۔
जिस जगह हमने कयाम किया था यहाँ से कुछ फासले पर मिट्टी के झोंपड़ों की एक कतार दूर तक चली गई थी। निहायत पुरसुकून जगह थी। एक चश्मा रेत से फूटकर एक छोटी सी झील की शक्ल इख्तियार कर गया था। उस झील से उस वादी के खेत सैराब होते थे। चुनाचे दूसरी समत का इलाका खासा खूबसूरत और सरसब्ज था। रात की तारीकी में कहीं कहीं रोशनी नजर आ रही थी। गालिबन ये दौलतमंद लोग होंगे जो अपने घर रोशन रखने की इस्तिताअत रखते होंगे, वरना बाकी झोंपड़े तारीकी में डूबे हुए थे। देर तक हम अपने ट्रेलर के दूसरी समत तारीकी में आंखें फाड़ते रहे। अफ्रीकी मजदूर सो गए थे। लोबो मुझसे अंग्रेजी जबान में गुफ्तगू करता रहा था और फिर वो भी सोने के लिए लेट गया। मैं खिड़की के पास ही अपनी नशिस्त गाह में बैठा हालात पर गौर करता रहा। जी चाहा कि साइका से गुफ्तगू करूं और मालूम करूं कि वो कामयाबी से हम पर निगाह रखे हुए है या कहीं भटक चुकी है। चुनाचे चंद लम्हे सोचने के बाद मैं खामोशी से ट्रेलर का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। ट्रेलर से ज्यादा फासले पर जाना खतरनाक हो सकता था। इस तरह सिराजुद्दीन मुमकिन है किसी शुबे का शिकार हो जाए या मुझसे कोई खतरा महसूस कर ले। चुनाचे थोड़े ही फासले पर एक जगह बैठकर ट्रांसमीटर निकाल लिया और उस पर साइका को मुखातिब करने लगा। चंद ही लम्हे में साइका से राब्ता कायम हो गया था। उसने पुरजोश अंदाज में कहा, मिस्टर अली, मैं निहायत कामयाबी से आपका ताक़ुब कर रही हूँ। जिस बस्ती के नजदीक आपने कयाम किया है उसकी जुनूब की समत जो एक बहुत बड़ी चट्टान नजर आ रही होगी आपको, उसके अकब में हम लोग मौजूद हैं। अभी तक सफर में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। हमने भी निहायत मुनासिब इंतजामात के साथ सफर का आगाज किया है। वैसे आपको तो कोई उलझन नहीं है? मैंने कहा, नहीं साइका, बस यही ख्याल था कि तुम खैरियत से हो या नहीं। वो बोली, मैं बिल्कुल ठीक हूँ जनाब, बल्कि सच जानिए इस सफर में लुत्फ आ रहा है। मैंने कहा, ओके, आराम करो, और ट्रांसमीटर बंद कर दिया। लेकिन अभी ट्रांसमीटर बंद करके अपनी जगह से उठने भी नहीं पाया था कि दफतन ढोल बजने की आवाज सुनाई दी और उसके साथ ही कुछ मशलें उस तरफ बढ़ती हुई नजर आईं जहां लैंड रोवर खड़ी हुई थी। ये बस्ती के लोग थे। मैं एक लम्हे के लिए खौफजदा हो गया और बर्क रफ्तारी से लैंड रोवर की तरफ दौड़ा। ट्रेलर में पहुंचकर मैंने लोबो को जगाया था। मेरे झंझोड़ने पर लोबो फुर्ती से उठकर बैठ गया और परेशान निगाहों से मुझे घूरने लगा। मैंने कहा, ये आवाज सुन रहे हो लोबो? वो लोग दौड़ते हुए हमारी तरफ आ रहे हैं। लोबो एक लम्हे के लिए चौंक गया। वो बगौर ढोलों की आवाज सुनता रहा। इस दौरान आवाज करीब आ गई थी। फिर उसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। बोला, नहीं, वो लोग हमें नुकसान नहीं पहुंचाने आए हैं, बल्कि शायद उन्हें मेहमानों की खातिर मदारत करने की हिदायत मिली है। ढोल की आवाज से लैंड रोवर में मौजूद सिराजुद्दीन और उनके दोनों साथी भी बाहर निकल आए थे। सिराजुद्दीन साहब के हाथ में राइफल थी। लोबो जल्दी से उनके पास पहुंच गया और उन्हें अपनी उल्टी सीधी अंग्रेजी में सूरत हाल समझाने लगा। सबसे आगे एक शख्स ऊंट पर सवार था। उसके पीछे पीछे बाकी लोग ढोल बजा रहे थे। उनमें औरतें भी थीं और मर्द भी। औरतें रंग बिरंगी पोशाकों में मलबूस हमारे सामने पहुंच गईं। उन्होंने अपने हाथों में छोटे छोटे लकड़ी के बर्तन उठाए हुए थे जिनमें खाने पीने की चीजें मौजूद थीं। उन्होंने ये चीजें हमारे सामने रख दी और चंद कदम पीछे हटकर खड़े हो गए। ऊंट पर बैठा हुआ शख्स नीचे उतर आया था। वो अफ्रीकी जबान में कुछ कहने लगा जिसका तर्जुमा लोबो ने इन अल्फाज में किया कि वो शख्स उन्हें अपनी बस्ती में खुशामदीद कहता है और हस्बे तौफीक हमारी खातिर मदारत करना चाहता है। सिराजुद्दीन साहब ने अपनी जबान में उनका शुक्रिया अदा किया और लोबो ही के जरिए ये अल्फाज उस शख्स तक मुंतकिल हो गए। उसके बाद हमारे एजाज में एक रक्स मौसीकी का प्रोग्राम पेश किया गया। औरतें नरम और मध्यम लय में कुछ गुनगुनाने लगीं। आसमान सितारों से भरा था और सितारों की छांव में ये मंजर अजीब सा लग रहा था। मर्द भी रक्स कर रहे थे और औरतें भी। तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे तक मेहमान नवाजी का ये सिलसिला जारी रहा और उसके बाद वो लोग वापस चले गए। हम गहरी गहरी सांसें लेकर अपनी आराम गाह में आ गए। दिलनशी को मैंने इस दौरान बहुत खुश देखा। वो इन मनाजिर से बहुत लुत्फानंदोज हो रही थी, लेकिन बंद सी लड़की थी। उस वक्त बर्फ पर भी मैंने उसके अंदर एक अजीब सी कैफियत महसूस की थी। यूं लगता था जैसे वो बहुत ज्यादा मगरूर हो। दूसरी सुबह बहुत जल्दी डेरे उठा लिए गए। खतरा यह था कि मेहमान नवाज कहीं दूसरा मरहला न शुरू कर दें और हमारे सफर में रुकावट बन जाएं। चुनाचे हम उस इलाके से आगे बढ़ गए। बर्क रफ्तारी से सफर तय करते हुए सूरज निकलने के वक्त हम आबादी से बहुत दूर आ गए थे। अब रेगिस्तानी इलाका शुरू हो गया था। अफ्रीका में जो चीज भी थी वो इंतहाई हद को पहुंची हुई थी। पहले हम जिस इलाके से गुजरे थे वो चट्टानी था और ताहद निगाह चट्टाने ही चट्टाने फैली हुई थी और अब रेत के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा था। हवा तेज नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद हमारे कपड़े गर्द से अट गए थे और बदन पसीने में शराबोर होते जा रहे थे। रेगिस्तान की लातादाद कहानियां सुन रखी थी मैंने, खासतौर से ऐसे रेगिस्तानों की जहां मौत बगुलों की शक्ल में नाचती रहती है।
लेकिन खुदा के फजल से हमें मौत के रक्स का सामना नहीं करना पड़ा। तरतीब दिए हुए नक्शे के मुताबिक सफर जारी रहा। कहीं कोई छोटी मोटी आबादी किसी नखलिस्तान में नजर आ जाती और कभी बिल्कुल ही वीराने। अभी तक कोई ऐसा वाकया पेश नहीं आया था जो अफ्रीकी रिवायात को हमारे सामने लाता, क्योंकि ये इब्तिदाई हिस्से थे। सफर बहुत महफूज और मशीनी जरिए से हो रहा था, लेकिन लैंड रोवर को बहुत एहतियात के साथ इस्तेमाल किया जा रहा था ताकि उसकी कुव्वत बरकरार रहे। 3 दिन के बाद रेत के उन टीलों की जगह सूखी दलदल ने ले ली। यहाँ जगह जगह ऊंटों गधों की हड्डियों के अंबार लगे हुए नजर आ रहे थे। कुछ और आगे बढ़े तो अफ्रीकी नंग धड़ंग कबायली लोग नजर आए, जो हाथों में लकड़ी के बर्तन लेकर दौड़ते हुए हमारे पास पहुंच गए थे ताकि उन्हें कुछ खाने पीने की चीजें दी जाएं। ये इलाका खत्म हुआ तो सूखी घास के मैदान शुरू हो गए। ये मैदान बंजर होने के बावजूद आबाद थे। यहाँ के लोगों के चेहरे मोहरे बदल रहे थे, रंग ज्यादा गहरे होते जा रहे थे और चौड़ी नाकें गालों तक फैली हुई नजर आ रही थीं। लड़कियां भी ऊपरी लिबास से बेनियाज थीं। खवातीन के कानों में बड़ी बड़ी लकड़ियां ठूसी हुई थीं और वो बच्चों को पुश्त पर उठाए फिरती हुई नजर आ जाती थीं। जमीन का रंग यहाँ तब्दील हो गया था। अब जिस इलाके से हम गुजर रहे थे वहाँ मिट्टी का रंग सुर्ख था और दरख्तों पर जर्द रंग के फूल खिले हुए थे। दूर दूर तक सब्ज घास लहरा रही थी। सफेद बगले उड़ते हुए नजर आ जाते और जो सबसे खौफनाक चीज यहाँ थी वो चींटियों के कोहान नुमा टीले थे जो जमीन पर जगह जगह उभरे हुए थे। उस इलाके से गुजरे तो आगे का सफर इंतहाई खतरनाक हो गया, क्योंकि यहाँ नोकीली चट्टानें उभरी हुई थीं और लैंड रोवर के टायर इन चट्टानों पर शायद अपनी कुव्वत नहीं आजमा सकते थे। उस इलाके में पहुंचकर कोई 1 मील का फासला ही तय किया गया था कि लैंड रोवर रुक गई। उसके इंजर पिंजर ढीले होते हुए नजर आ रहे थे। झटकों की वजह से सामान का संभलना भी मुश्किल हो रहा था। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।